अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग भाई अब्दुर्रहमान और हरीम का आइसक्रीम खाने का मूड था, तो आइसक्रीम ले जा रहे हैं। आज एक अल्लाह के बंदे ने मुझे मंथ के लास्ट में पैसे सेंड किए। पैसे बिल्कुल एंड थे। अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह पाक ने भेजे। तो फिर बच्चे कह रहे थे हमारा आइसक्रीम खाने का मूड है, तो फिर आइसक्रीम इनको ला के दी। आइसक्रीम हम लेने गए थे, हमें हरम और अब्दुर्रहमान। हरम का कहना था हर दफ़ा आप ना भैया को ले जाती हो, मुझे भी ले जाया करो ना। तो मैंने कहा चलें ठीक है, आप भी साथ चलो। रास्ते में ये दोनों पंगे ना लें, ऐसे हो नहीं सकता। इनकी इतनी लड़ाई होती है आपस में, इतना लड़ते हैं ना अब्दुर्रहमान और हरम, मुझे समझ नहीं आती किस बात का लड़ते हैं। और रात को बड़ी प्यारी ठंडी हवा चल रही थी, तो फिर मैंने अरीज फातिमा से कहा चलें आए मैं आपको बाहर वॉक करवा के लाती हूँ। तो अरीज 2 चक्कर लगा के थक गई थी, फिर चेयर मंगवा के मैंने इसको बाहर बिठाया कि थोड़ी सी ये भी हवा ले फ्रेश। तो हरम हमारे पास साइकिल चला रही थी, ज़िक्रिया भी पास खड़ा था और अब्दुर्रहमान साहब बाहर नहीं आए थे। तो कुछ टाइम ही हम खैर यहाँ बाहर बैठे, तो फिर नमाजी ईशा का टाइम था, नमाजियों के आने का टाइम हो रहा था, तो फिर हम अंदर आ गए थे। तो गली देखें आप, हम सुबह उठे हैं और सुबह हमारा इरादा बन गया मॉर्निंग वॉक का। मैंने अब्दुर्रहमान को ना पक्का करके सुलाया था। मैंने कहा अब्दुर्रहमान नमाज़ पढ़ के फ़ौरन निकलेंगे, और हम 4:15 बजे ना वॉक के लिए निकल आए हैं। इतनी प्यारी और ठंडी हवा चल रही है, यकीन माने इतना सुकून आ रहा है। और मैं समझती थी कि ना लोग कम वॉक करते हैं, लेकिन जैसे जैसे दिन चढ़ता गया थोड़ा थोड़ा, तो इतने लोग वॉक करने के लिए निकले, और करनी भी चाहिए। और अब्दुर्रहमान का अब इंशाल्लाह वेट कम करना है। तो देखें हम वॉक करते करते, हमारा 2 अकलौते पार्क हैं हासिलपुर के, तो एक अल्लामा इकबाल पार्क और एक है अली पार्क। अल्लामा इकबाल पार्क तो हमारे घर से तकरीबन 1 या आधा किलोमीटर दूरी होगा। हम वहाँ पहुँच गए, लेकिन यहाँ पे कोई बंदा नहीं है और पार्क भी लॉक है। और हमें ये नहीं पता था, कभी इस एरिए पे जल्दी आई नहीं हूँ, क्योंकि हरम अब अकेडमी नहीं जाती इस साइड पे, नहीं तो उसकी टीचर का घर इधर होता था, तो मैं पैदल उसको लेने आती थी और छोड़ने आती होती थी। तो इसके साथ जो सड़कें हैं वो सारी टूटी हुई हैं, वहाँ पे कोई ना काम हो रहा है, क्योंकि जब भी ये मतलब कि हासिलपुर में बारिश आती थी ना, तो सारा पानी इस पार्क में आ जाता था, जमा होता था। कोई ऐसा ही निज़ाम बनाया हुआ था, तो ये पार्क ख़राब हो जाता था। तो वो पानी सड़कों के पता नहीं ऐसा कुछ कर रहे हैं कि पानी वहाँ जाया करेगा, पार्क सेव कर रहे हैं। फिर हम वहाँ से तो खैर निकल आए, पार्क वहाँ पे था नहीं था, और दिन भी चढ़ना शुरू हो गया है। तो भाई मुझे गाउन के साथ वॉक करने में इतनी गर्मी लग रही है, लेकिन हवा बहुत प्यारी है। लेकिन फिर तेज़ तेज़ चल रहे थे, उसकी वजह से ना गर्मी, तो फिर पसीना तो आना था। तो इस रोड पे दिन टाइम ना आप लोग 1 मिनट के लिए, सड़क क्रॉस करने के लिए आपको 5-5 मिनट खड़ा होना पड़ता है। ये हरम के स्कूल का रोड है। ये भाई हमारे से अब न्यू ही बना है, कुछ माह ही हुए हैं। ये किप्स कॉलेज बना है और ये न्यू टाउन खुला है, जो मैं फ़र्स्ट टाइम देखने जा रही हूँ। ये भी हमारे घर से थोड़ा फासले पर है। तो ये है रॉयल सिटी। तो यहाँ पे अब्दुर्रहमान कह रहा था मम्मा इधर चलते हैं वॉक करने। पहले यहाँ पे अलाउ नहीं होता था, लेकिन अब इन्होंने ये खोल दिया है, अब अलाउ है। तो अब्दुर्रहमान से कल से हम इधर ही वॉक करने आएंगे, उधर नहीं जाएंगे, क्योंकि यहाँ के रोड बहुत प्यारे बने हुए हैं और ये टाउन बहुत ही प्यारा बना है। मतलब कह सकते हैं कि ये हासिलपुर का सबसे बेस्ट टाउन है। जैसे इन्होंने बनाया है, कैफ़े अंदर है, हर चीज़ अंदर है, सड़कें बहुत प्यारी बनी हुई। नहीं तो यहाँ पे ना सारी मिट्टी होती थी और ये सारा रोड कच्चा होता था, क्योंकि इसके साथ वाले जो टाउन है ना डिफेंस ब्लॉक, वहाँ पे हम 3 साल रह के गए हैं रेंट पे। तब इरफान हयात होते थे, और तब मतलब कि मैं और मेरा देवर हम लोग इकट्ठे थे। तो वहाँ पे हम 3 साल रुके थे। वो इसके साथ जो टाउन है दीवारी है, साथ ही है, तो वहाँ मैं रही हुई हूँ। वहाँ उसका तो मुझे पता है। ये देखेंगे कैफ़े बना हुआ है, यहाँ पे कॉफ़ी चाय ऐसी चीज़ें और बिस्किट चॉकलेट्स वगैरह ऐसी चीज़ें मिलती हैं। आई थिंक मैंने भी सिर्फ वीडियोस में देखा है, मैं कभी आई नहीं हूँ, क्योंकि ये रात को ही खुलता है ज़्यादातर, या शायद डे में भी खुलता हो, लेकिन कभी आए नहीं है इधर, मुझे आइडिया नहीं है। लेकिन बाहर से तो बहुत प्यारा लग रहा है। तो अभी तो खैर इतनी ज़्यादा मतलब कि सुबह नहीं हुई, सूरज अभी नहीं निकला है। तो देखें कितनी प्यारी ग्रीनरी है, देख के आंखें फ़्रेश हो रही हैं और अब्दुर्रहमान की तबीयत भी फ़्रेश हो रही है। और यहाँ पे घर बहुत प्यारे बने हुए हैं, जिनके भी है अल्लाह ताला उनको रहना नसीब करे, और अल्लाह पाक
مجھے بھی میرا ذاتی گھر دے، میری بڑی خواہش ہے کہ میرا بھی اپنا ایک گھر ہو، خود کا ہو۔ جو رینٹ کے گھر ہیں نا وہاں پہ رہنا، ہر ماہ رینٹ بننا بہت مشکل ہے، اور اب تو میرے مالک مکان کہہ رہے ہیں کہ رینٹ بڑھاؤ۔ میں نے ان سے بہت کہا کہ نہیں ابھی آپ رکتے ہیں، پر نہیں، وہ نہیں مان رہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ رینٹ بڑھنا ہی بڑھنا ہے، ہم نے 1.5 سال آپ کا نہیں بڑھایا ہے۔ تو مجھے اس بات کی بڑی ٹینشن جا رہی ہے کہ پہلے ہی گزارا کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ چلیں اللہ مالک ہے، اللہ بہتر کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی آسانیاں پیدا کرنے والے ہیں۔ یہ دیکھیں روڈز دیکھیں، آپ ٹاؤن دیکھیں، حالانکہ ہمارا سٹی ایک چھوٹا سا سٹی ہے، لیکن اب یہاں پہ بھی بہت سارے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں۔ تو یہ جس نے بھی یہ ٹاؤن بنایا ہے نا، مجھے نہیں پتہ کس نے بنایا ہے، لیکن اس نے اس کو کاپی مطلب کہ لاہور جیسے ہوتا ہے نا ویسے کیا ہے۔ یہاں پہ اسٹریٹ نمبر لکھے ہوئے ہیں، بہت پیارے پیارے، جگہ جگہ جیسے چھوٹے چھوٹے کہہ لیں اسٹال لگے ہوں گے، شاید عیدگاہ کر کے لگے ہوں، لیکن لگے ہوئے ہیں بہت پیارے، یہ پیک کیے ہوئے، مجھے وہاں سے پتہ چلا ہے۔ یہ چھوٹا سا پارک ہے، ابھی میں نے پورے ٹاؤن کی نہیں بنائی، کیونکہ ہم پہلے دوسرے پارک گئے، پھر وہاں سے واپس آئے اس ٹاؤن میں آئے، تو اتنی زیادہ تھکاوٹ ہونے لگ گئی تھی نا، اور پہلا دن تھا واک کا۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ شاور بھی لگا ہوا ہے جو فی الوقت بند ہے۔ تو یہ ایریا رات کو کتنا پیارا لگتا ہوگا جب یہاں پہ شاور چل جاتا ہوگا۔ تو کسی دن نائٹ میں آ کے میں یہاں ویڈیو ضرور اپلوڈ کروں گی بنا کے۔ تو اب میں نے عبد الرحمن سے کہا ہے کہ ہم واپس چلتے ہیں، مجھ سے وہ نہیں چلا جائے گا، تو یہ نہ ہو کہ تمہیں مجھے اٹھا کے لے کے جانا پڑے، کیونکہ اتنے فرسٹ ٹائم کوئی رکشہ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اور اب نا آئی تھنک شاید جماعت ہو گئی ہے، دن نکل رہا ہے، تو اب ویسے بھی آدمیوں کا رش ہونا شروع ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیں پودوں کی کٹائی کتنی پیاری کی ہوئی ہے، اس کے اندر نا انہوں نے لائٹنگ کی ہوئی ہے، تو سوچے رات کو چلے گی تو کتنی پیاری لگے گی۔ تو یہ ٹاؤن نا اس کے سامنے جو جگہ ہے نا وہ بھی کٹ رہی ہے، تو وہاں پہ میں اکثر جب بھی عرفان کے ساتھ گزرتی ہوتی تو میں کہتی تھی عرفان اللہ کرے جب یہاں پہ ٹاؤن بنے نا تب وہاں پہ زمین کاشت ہوتی تھی، تو اللہ کرے ہم یہاں پہ اپنا گھر بنا سکیں۔ اب وہ کٹ رہے، اللہ کرے کوئی معجزہ کوئی کرشمہ ہو جائے میں وہاں لے سکوں۔ تو اب ہم اپنے گھر کو واپس آ رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ جو سٹی ہے نا اس کو کہتے ہیں سٹلہ ٹاؤن، اور اتنے سب نے گھروں کے باہر فروٹس لگائے ہوئے ہیں، اتنے انار لگے ہوئے ہیں نا، مجھے انار بہت پسند ہے، پر وہ ریڈ والا نہیں وائٹ والا۔ یہ دیکھیں سورج مکھی کے پھول لگے ہوئے ہیں، کتنے پیارے لگ رہے ہیں۔ صبح صبح ویسے بھی آج ہوا چل رہی ہے، رات تو سمجھ لیں آندھی کی طرح ہی ہوا چلتی رہی ہے، تو گھر بھی بڑا گندا ہے، اوپر سے واک اتنی ساری کر لی ہے، تو گھر کی صفائی بھی کرنی ہے، تو طبیعت اچھی خاصی صاف ہوگی۔ یہ دیکھیں بھئی میں نے فرسٹ ٹائم اپنی زندگی میں بنانا لگے، دیکھیں درخت بنانا کا ضرور دیکھا ہے پر اس کے اوپر بنانا لگے کبھی دیکھے نہیں ہیں۔ تو عبد الرحمن بتا رہا تھا کہ مما یہاں سے نا ہمارے اسکول کے بچے توڑتے تھے، تو ایک دن وہ توڑنے آئے تو انہوں نے دیکھا ہی نہیں کہ نیچے کتے بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ ان کو پڑ گئے۔ اللہ اللہ کر کے بھائی ہم گھر پہنچے ہیں، ٹانگوں کی بالکل بس ہے، اور بس ہو گئی ہے۔ اب گھر کی صفائی تو خیر 2 گھنٹے لیٹ کے اس کے بعد کروں گی۔ اب میں نے سو کے اٹھی ہوں، گھر کی حالت دیکھیں کتنی مٹی ہے۔ اب پکڑتے ہیں پائپ اور جھاڑو اور اس کی صفائی کرتے ہیں، اور یقین کریں جب میں صفائی کر کے بیٹھی تھی، ناشتہ کر رہی تھی، ناشتہ کر کے ابھی ہٹی ہوں، اتنی آندھی آئی ہے، اتنی آندھی، یقین مانے اتنی مٹی، میرا گھر سارا صاف کیا، اور مجھے تو رونا ہی ہے، میرے ساتھ ہوتا ہی ایسے ہے، میں جب گھر دھوتی ہوں نا آندھی آ جاتی ہے، اتنی آتی ہے، پھر وہ دھویا بھی، اب دوبارہ پھر جھاڑو پکڑوں گی، اب دھوپ نکلنے کا ویٹ کر رہی ہوں، دھوپ نکلے گی تو پھر آندھی بھی نہیں رک رہی ہے۔ دیکھیں یہ میرا دھویا ہوا گھر، جہاں جہاں پانی کھڑا ہے دیکھیں وہاں گارا بن گیا ہے، اس کی پہلے سے بھی بری حالت ہو گئی ہے، اب دوبارہ سے پکڑوں گی، اب مجھے طبیعت میری صاف ہوگی، پہلے واک کی تھکاوٹ، پھر گھر صاف کرنے کی، اب پھر سے صفائیاں کروں گی، اور آج شام ہم باجی کے گھر انوائٹیڈ ہیں، کھانا نہیں بنانا ہے۔ اگر میرا بلاگ آپ کو اچھا لگے تو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، پلیز میرا واچ ٹائم پورا کروائیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔